अस्सलाम वालेकुम। हल्का रूम इकबाल में खुश आमदेद। आज के सेशन में मैं अपनी एक नज़म पेश करूँगा जो मैंने आज से 16 बरस पहले कही थी, और उसका उन्वान था फरियाद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मैंने फरियाद यानी अपील की थी कि इकबाल को शिकवा किए 100 साल हो गए हैं, और मिलत इस्लामिया की जो हालत उस वक्त थी, दौर उस्मानिया की, सल्तनत उस्मानिया की उस वक्त जो तखरीब कारी हुई थी और उनको जो शिकस्त हुई थी, उसके बाद जो मुस्लिम ममालिक जो है तकसीम हो गए थे और मिलत इस्लामिया बड़ी मुश्किल से गुज़र रही थी, वही हालत अब 100 साल बाद फिर नज़र आ रही है, जहाँ पे हर तरफ मुसलमान जो हैं वो मगलूब हो चुके हैं और दूसरों की तरफ देख रहे हैं कि कोई आगे इनकी मदद करे। और ख़ासकर जो हालत फ़लस्तीन की है देखी नहीं जा सकती। इसलिए उस वक्त मैंने याद दहानी करवाई थी कि उसके ऊपर अपील की थी, तो मैं नज़्म आपके सामने पेश करता हूँ। और मेरी जो उस वक्त शिकवा जवाब शिकवा के ऊपर जो मैंने कहा था, उसी के अंदर मैंने ये नज़्म जो है ये अपेंडिक्स कर दी थी, साथ डाल दी थी। ये जो मेरी काविश थी शिकवा और जवाब शिकवा का इंग्लिश में और उर्दू में, आसान उर्दू में तर्जुमा करना और उसकी तफ़हीम यहाँ पे शामिल करना, ये इसी के अंदर मैंने डाल दी थी। आज इसको भी तकरीबन, ये मैंने कहा था, ये पब्लिश हुई थी 2009 में, तो इसको भी अब काफ़ी साल हो गए। बहरहाल फरियाद इसके अंदर शामिल है, और जो लोग इसको पढ़ना चाहते हैं वो अगर drrahman.us DRREHMAN.US वेबसाइट पे जाएं तो ये किताबें वहाँ पे आप मेरी, तो वहाँ पे आपको मुफ्त मिलने को मिल जाएंगी। तो मैं ये इसके चंद पेज बंद जो है वो पेश करता हूँ। हो चुकी है एक सदी, इकबाल को शिकवा किए। पहला बंद। ए खुदा आए हैं हम दर पे तेरे कासा लिए, कांपते होंठों पे तेरी हमद का तोहफा लिए, फिर वही अपना पुराना दर्द का किस्सा लिए, और अहले ईमान की ज़बूं हाली का आईना लिए, जो सुनाया था कभी तुझको वही नगमा लिए, और दर्द हाली का लिए, इकबाल का शिकवा लिए। दूसरा बंद। मालिक कुल खालिक कौनो मकान परवरदिगार, हाथ है तेरे निज़ाम गर्दिशे लैलो नहार, और कुन फ़ुकां का ज़ाहिर व बातिन है तुझ पे आश्कार, और याद कर इकबाल का वो दीदाए खूनाबा बार। ये बता कब तक ये मिल्लत खून के आंसू पिए, हो चुकी है एक सदी, इकबाल को शिकवा किए। और ये मैं ये बंद में दोबारा सुनाता हूँ। मालिक कुल खालिक कौनो मकान परवरदिगार, हाथ है तेरे निज़ाम गर्दिश लैलो नहार, और कुन फ़कां का ज़ाहिर व बातन है तुझ पे आश्कार, याद कर इकबाल का वो दीदाए खूनाबा बार। ये बता कब तक ये मिल्लत खून के आंसू पिए, और हो चुकी है एक सदी, इकबाल को शिकवा किए। अगला बंद। आज फिर बादे सना लब पे वही फरियाद है, 100 बरस के बाद भी अपनी वही रुदाद है, और आज भी उम्मत तेरे महबूब की नाशाद है, बेसरो सामान है, बदहाल है, बर्बाद है, और ऐ खुदा तेरी मदद को और कितनी देर है, क्या मुसलमान के लिए अंधेर ही अंधेर है। अगला बंद। करिया करिया फिर रहे हैं आज फरदाने तेरे, करिया करिया फिर रहे हैं आज फरदाने तेरे, शम में रोशन ढूंढते फिरते हैं परवाने तेरे, और तेरे लुत्फ़ ख़ास के तालिब ये दीवाने तेरे, हैं भरे किसके लिए रहमत के पैमाने तेरे, जाम अब इनको पिला दे उस माए रंगीन के, जो कभी आई थी हिस्से में सलाहुद्दीन के। अगला बंद। ए खुदा अब हाथ में तेरे हमारी लाज है, ए खुदा अब हाथ में तेरे हमारी लाज है, कादर मुतलिक है तू, हर एक तेरा मोहताज है, अब वुसअते कानो मकाम में सिर्फ तेरा राज है तुझे मालूम जो हालत हमारी आज है, दिल में जो मौजूद हैं उन वलवलों को पाल दे, दस्तो बाजू में वही पहली सी हिम्मत डाल दे। अगला बंद। अहले ईमान हालत ईमान में जिंदा हैं अभी, अहले ईमान
حالت ایماں میں زندہ ہیں ابھی، ایک جہان بے سر و ساما میں زندہ ہیں ابھی، دم شکستہ یاس کے طوفان میں زندہ ہیں ابھی، اور ماننے والے تیرے زندہ میں زندہ ہیں ابھی، اور ہر ستم، ہر رنج، ہر مشکل سہے جاتے ہیں ہم، اور ایک طوفان مظالم ہے سہے جاتے ہیں ہم۔ اگلا بند، بزم عالم میں کہیں اپنی پذیرائی نہیں، عافیت جس میں ملے وہ کنج تنہائی نہیں، اور پرسکون کہیے جسے ہم پہ گھڑی آئی نہیں، اور کیا تیری ہم سے وہ پہلی سی شناسائی نہیں۔ پھر کہتا ہوں، بزم عالم میں کہیں اپنی پذیرائی نہیں، عافیت جس میں ملے ہم وہ کنج تنہائی نہیں، اور پرسکون کہیے جسے ہم پہ گھڑی آئی نہیں، کیا تیری ہم سے وہ پہلی سی شناسائی نہیں، اور کب تک ہے انہی حالات پہ رونا ہمیں، کب میسر آئے گا سکھ چین سے سونا ہمیں۔ اگلا بند، ہیں ہمیں اسلاف کے قصے، ہاں ہمیں اسلاف کے قصے پرانے یاد ہیں، دولت عثمانیہ کے وہ خزانے یاد ہیں، وہ سنہرا دور، وہ گزرے زمانے یاد ہیں، کچھ نہیں بھولا ہمیں سارے فسانے یاد ہیں، جنس جو اسلاف سے پائی تھی ہم سے چھن گئی، جو تیری ہم سے شناسائی تھی ہم سے چھن گئی۔ اگلا بند، فکر و فن کی رہنما ایجاد گاہیں ہم سے تھیں، دہر کے ظلمات میں روشن نگاہیں ہم سے تھیں، گنج ہائے معرفت وہ درس گاہیں ہم سے تھیں، یاد ہیں وہ دن کہ طوفانوں میں راہیں ہم سے تھیں، اور دور منزل سے ہوئے ہیں راہبر منزل سے ہم، کب سے محروم کرم ہیں کیا اسی قابل تھے ہم۔ اگلا بند، آج رنجیدہ ہے رخ ہر پیکرے تصویر کا، صرف آنچل چھن رہا ہے دختر کشمیر کا، اور مسجد اقصی ہدف ہے دشمنوں کے تیر کا، اور میرے مالک کیا یہی ہے فیصلہ تقدیر کا، تجھ سے سرکش اور بالا صاحب ایمان سے، تھا بجائے اقبال کو شکوہ تیرے میزان سے۔ یہ بند میں پھر پیش کرتا ہوں، آج رنجیدہ ہے رخ ہر پیکرے تصویر کا، صرف آنچل چھن رہا ہے دختر کشمیر کا، اور مسجد اقصی ہدف ہے دشمنوں کے تیر کا، اور میرے مالک کیا یہی ہے فیصلہ تقدیر کا، تجھ سے سرکش اور بالا صاحب ایمان سے، کیا تھا بجا اقبال کو شکوہ تیرے میزان سے۔ اور دیکھ حالت کابل و قندھار کی، بغداد کی، لٹ گئی وہ رش کے عالم دولتیں اجداد کی، تجربہ گاہیں ہنر کی، فکر کی، ایجاد کی، آبرو ہے خاک میں اس ملت ناشاد کی، اور کیا ابھی کچھ اور دل پہ زخم کھانا ہے ہمیں، اور کتنی دیر اپنا منہ چھپانا ہے ہمیں، ہو چکے بدنام ایسے ناروا الزام سے، اب مسلمان جی نہیں سکتے کہیں آرام سے، جان جاتی ہے کہیں جانا پڑے جو کام سے، آج ہم بدزن ہوئے جاتے ہیں اپنے نام سے، گویا ہر بارش اب تنظیم بد کا فرد ہے، مغربی دنیا میں وہ مجرم ہے دہشت گرد ہے۔ یہ اس وقت 9/11 جب امریکہ میں ہوا تھا، اس کے بعد کے حالات جو امریکہ میں تھے اس کے پس منظر میں یہ میں نے بند کہا تھا، اور یہ میں آخری بند پیش کر دیتا ہوں، تاب تھی جس سے ہمیں وہ مہر روشن اب نہیں، تاب تھی جس سے ہمیں وہ مہر روشن اب نہیں، وہ گلستاں اب نہیں، شاخ نشیمن اب نہیں، کیا ہماری زندگی میں عجز کا فن اب نہیں، کیا تیری رحمت کے لائق اپنا دامن اب نہیں، اور مکتا ہے ہاں دکھا دے عبد کو تازہ کرن امید کی، دیر کیا ہے خیر ہو یا رب تیرے خورشید کی، ہاں دکھا دے عبد کو تازہ کرن امید کی، دیر کیا ہے خیر ہو یا رب تیرے خورشید کی۔ السلام علیکم۔